बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, और चूँकि उन्होंने भी हज़रत सुवैबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दूध पिया था, इस रिश्ते से ये आपके दूध भाई भी थे। सिर्फ 4 साल के उम्र से बड़े थे ये आपसे। ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करते थे। यही वजह है कि जब अबू जहल ने हरमे काबा में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा भला बुरा कहा, तो बावजूद उसके आप अभी मुसलमान भी नहीं हुए थे, लेकिन गुस्से में आपे से बाहर हो गए और हरमे काबा के अंदर जाकर अबू जहल का सर फाड़ दिया। अपनी कमान से मारा, जिससे उनका सर फट गया और हंगामा सा मच गया। आपने अबू जहल का सर फाड़कर बुलंद आवाज़ में कलमा पढ़ा और कुरैश के सामने ज़ोर ज़ोर से ऐलान करने लगे कि मैं भी मुसलमान हो चुका हूँ। अब किसी की हिम्मत नहीं है कि मेरे भतीजे को आज से कोई भला बुरा कह सके। ऐलानियत नबूवत के बाद आप दूसरे या छठे साल में मुसलमान हो गए थे। बहरहाल आपके मुसलमान हो जाने से बहुत सारे मुसलमानों को और इस्लाम को एक हिम्मत सी मिली, क्योंकि आप बहुत बहादुर थे और आपकी बहादुरी और जंगों के कारनामे का किस्सा तमाम अरब और कुरैशों के ज़बान पर रहता था। दरबार नबूवत में आपको असदुल्लाह या असदुर रसूल यानी अल्लाह का शेर और अल्लाह के रसूल का शेर का प्यारा खिताब मिला। सन 6 हिजरी में जंग उहुद की लड़ाई लड़ते हुए आप शहादत से सरफराज हो गए। आपने बदर की लड़ाई में खूब ज़्यादा बहादुरी दिखाई और कई कुफ़ारों को जहन्नुम में भेज दिया। उनमें से एक अबू सुफियान की बीवी हिंदा के वालिद भी थे। इस बात का बदला उहुद की लड़ाई में लिया गया। काफिरों ने एक हबशी गुलाम के हाथों से आपका कत्ल करवा दिया और आपको शहीद करवा दिया और अबू सुफियान की बीवी हिंदा को सौंप दिया। हिंदा ने कसम खाई थी कि वो आपको मारकर आपका कलेजा चबाएगी। हिंदा ने हज़रत हमज़ा की नाक और कान काट दिया, फिर सीना चीरकर उसका कलेजा चबा लिया। हिंदा के वालिद उतबा को हज़रत हमज़ा ने बद्र की लड़ाई में जहन्नुम भेज दिया था। सन 6 हिजरी में जंग उहुद की लड़ाई लड़ते हुए आप शहादत से सरफराज हो गए और सैयदुल शुहदा के काबिल एहतराम लक़ब के साथ मशहूर हो गए। अकमाल सफ़ा 560 जिल्द 3 सफ़ा 270 में फरमाया, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उनकी शहादत के बाद फ़रिश्तों ने गुस्ल दिया। आप हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी तस्दीक फरमाई कि बेशक मेरे चचा को शहादत के बाद फ़रिश्तों ने गुस्ल दिया। हुज्जतुल्लाह अलल आलमीन सफ़ा नंबर 863 जिल्द 2 वह वाला इब्ने साद। अब मसला ये है कि शहीदों को गुस्ल नहीं दिया जाएगा। चुनाचे हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ना तो खुद गुस्ल दिया, ना सहाबा इकराम को उसका हुक्म फरमाया। इसलिए ज़ाहिरी यही है कि चूँकि तमाम शुहदाए उहुद में आप सैयदुल शुहदा के मुअज़्ज़ज़ खिताब से सरफराज हुए, इसलिए फ़रिश्तों ने एजाज़ी तौर पर आपके एजाज़ व इकराम का इजहार करने के लिए आपको गुस्ल दिया। और या मुमकिन है हज़रत हंज़ला गसीलुल मलाइका की तरह उनको भी गुस्ल की ज़रूरत हो और फ़रिश्तों ने
اس بنا پر غسل دیا ہو۔ بہرحال ان میں شک نہیں کہ ایک صحابی کو غسل دینا، آسمان سے فرشتے کا نازل ہونا اور اپنے نورانی ہاتھوں سے غسل دینا، یہ سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک بہت ہی بڑی کرامات ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں، حضرت حمزہ بن عبد المطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا تھے۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل طور پر حفاظت اور اسلام کے لیے اپنی جان کو بھی پیش کر دیا۔ جنگ احد میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑی بہادری دکھائی، مگر ایک حبشی غلام نے آپ کو چھپ کر آپ پر نیزے سے حملہ کر دیا، جو حضرت حمزہ کے جسم کے آر پار ہو گیا اور آپ شہید ہو گئے۔ پھر کافروں نے آپ کے جسم کے حصے کو کاٹ کر الگ الگ کر دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حمزہ کی شہادت کا بڑا دکھ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے حضرت حمزہ کی جنازے کی نماز پڑھائی اور حضرت حمزہ کے جنازے کو وہیں رکھ دیا، اور پھر ہر شہید کو باری باری لایا جاتا اور حضرت حمزہ کے ہی ساتھ میں رکھ دیا جاتا۔ اس طرح حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جنازے کے نماز کے ساتھ ہر نماز کے ساتھ ایک اور نماز بڑھتی چلی جاتی۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 مرتبہ حضرت حمزہ کی جنازے کی نماز پڑھائی گئی۔ جب حکومت کے دوران مدینہ منورہ کے اندر نہریں کھودنے کا حکم دیا گیا تو ایک نہر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار اقدس کے پہلو میں سے نکلی۔ لا علمی میں اچانک نہر کھودنے والوں کا پاوڑا آپ کے قدم مبارک پر پڑ گیا اور آپ کا پاؤں کٹ گیا تو اس میں سے تازہ خون بہنے لگا۔ آپ کو دفن ہوئے 46 سال گزر چکے تھے۔ حجت اللہ جلد 2 صفحہ 864 وہ والا ابن سعد۔ وفات کے بعد تازہ خون بہنا یہ دلیل ہے کہ شہدائے کرام اپنے قبر میں پورے ضروریاتی زندگی کے ساتھ زندہ ہیں۔ سبحان اللہ۔ دوستو، علمی تاریخ میں ایسے ایسے بہادر غازی اور شیر پیدا ہوئے ہیں کہ ان کے نام سے ہی سینہ فخر کے ساتھ چوڑا ہو جاتا ہے۔ کہتے ہیں اگر سچائی دیکھنی ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی دیکھو، حکومت دیکھنی ہے تو حضرت عمر بن فاروق کی دیکھو، سخاوت دیکھنی ہے تو حضرت عثمان کی دیکھو، بہادری دیکھنی ہے تو حضرت علی کی دیکھو، جنگیں دیکھنی ہے تو حضرت خالد بن والد کی دیکھو، جوانی دیکھنی ہے تو حضرت حسن کی دیکھو، شہادت دیکھنی ہے تو حضرت امام حسین کی دیکھو، برداشت کیا ہوتا ہے یہ حضرت عباس سے پوچھو، دلیری کیا ہوتی ہے حضرت حمزہ سے پوچھو، فلسطین کیا ہے یہ حضرت صلاح الدین ایوبی سے پوچھو، عورت کی عزت کیا ہوتی ہے محمد بن قاسم سے پوچھو، اور اسلام کیا ہے یہ اس کی تاریکی سے پوچھو اور اپنے ضمیر سے پوچھو۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسلام میں ایسے گوہر نایاب عطا فرمایا ہے کہ آپ کو سن کر کے بھی اپنے اوپر فخر ہونا چاہیے، اور اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر چلنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتی ہوں میری بنائی ہوئی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر میری بنائی ہوئی ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سپورٹ کیجیے سبسکرائب کر کے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔